नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। पाकिस्तान के वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से आपसे बराह रास्त मुखातिब हूँ। अहम तरीन ख़बरें जो कि इस वक्त वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में जन्म ले रही हैं और अहम तरीन पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स हैं, उनके बारे में मैं आपको बताऊँगा। और ख़ास तौर पर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने एतमाद का वोट हासिल कर लिया है। एतमाद का वोट हासिल करने के बाद क्या वो मुस्तहकम हो गए हैं, ताकतवर हो गए हैं, या अभी इश्क के इम्तहान और भी हैं और उन्हें आने वाले दिनों में किन किन चैलेंजेस का सामना है और कैसे पता चलेगा कि ख़तरा टल गया है, बहरान टल गया है और उनका इक़्तिदार महफूज है। ये सारी बातें, और ख़ास तौर पे एक और बात भी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वोट हासिल किए 178, जबकि जब वज़ीर-ए-आज़म पहली बार मुंतखब हुए आम इंतखाबात के बाद, तो उस वक्त वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के वोट थे 176। तो इसको कामयाबी करार दिया जा रहा है कि 2 वोट हमने ज़्यादा हासिल किए हैं। इस पर भी बात करेंगे। और फिर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की तकरीर, उन्होंने किसको क्या कहा, किसको सुना रहे थे, कह किसको रहे थे। मुखातिब वो स्पीकर कौमी असम्बली से थे, असद कैसर साहब से, और अपने ऐवान में बोल रहे थे एतमाद का वोट हासिल करने के बाद। लेकिन उनकी मुख्तलिफ़ गुफ्तगुएँ, मुख्तलिफ़ इशारे, किनाए, वो किससे वो मुखातिब थे, वो कन्वे किसको कर रहे थे, ये बड़ी अहम बात है। उसको कोशिश करेंगे आप तक पहुँचाने के लिए। सबसे पहले तो मैं ये बता दूँ कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने एतमाद का वोट ले लिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 157 अपने खालिस अरकान हैं, 157। MQM के हैं 7, बलूचिस्तान अवामी पार्टी के 5, मुस्लिम लीग काफ के 5, GDA के 3, अवामी मुस्लिम लीग का 1, जमहूरी वतन पार्टी का 1 और आज़ाद 2 अरकान। ये कुल बनते हैं 180। इसमें से स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर साहब का वोट माइनस कर दें, क्योंकि उन्होंने वोट कास्ट नहीं किया। वो उस वक्त होता है जब उसकी ज़रूरत हो, जब वोट बराबर हो जाए तो तब स्पीकर कौमी असम्बली का वोट कास्ट होता है। और ये हो गए 179 रह गए, और 1 वोट फैसल वाडा, उनकी सीट खाली, वो इस मुस्ताफ़ी हो चुके हैं, तो ये 2 वोट उनके कम हो गए, 180। अपोजिशन आई ही नहीं, और जमात इस्लामी के अब्दुल अकबर चित्राली आए और मोहसिन दावड़ आए, वो दोनों बैठे रहे, उन्होंने वोट नहीं। अब PDM ने इस सारी कार्रवाई से अपने आप को बाहर रखा। उसकी वजह ये थी कि ये उनका दिन नहीं था। लेकिन इन अरकान में ये आपको बता दूं कि इन 178 अरकान या 180 अरकान में जो उनको आज वज़ीर-ए-आज़म को मिले, इनमें वो लोग भी शामिल हैं जिन्होंने हफीज़ शेख को वोट दिया था, क्योंकि हफीज़ शेख को वोट 64 हफीज़ शेख को तो 164 वोट मिले थे और 169 वोट मिले थे सैयद यूसुफ़ गिलानी साहब को। तो इन में वो लोग भी शामिल थे वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को 178 वोट देने वालों में, जिन्होंने सैयद यूसुफ़ गिलानी को भी वोट दिया था। तो ये बात ज़हन में रखिए, क्योंकि अभी भी वो लोग इस जमात में या इस इत्तेहाद में शामिल है। अब वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने जो गुफ्तगू की, जो अगली बात है कि क्या ख़तरा टल गया है और क्या वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान आज के बाद जो चाहेंगे कर सकेंगे, इस सवाल का जवाब है ये बहुत अहम है, क्योंकि नई लाइफ लाइन मिली है वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को और उन्होंने ये ऑप्शन ख़ुद इख्तियार किया। और जब गिलानी साहब जीते तो उन्होंने ख़ुद ये ऑप्शन कबूल किया कि मैं सबसे पहले जाऊंगा ईवान में वोट लेने के लिए, एतमाद मिला तो ठीक, वरना मैं अपोजिशन बेंचों पे बैठूंगा। ये फ़ैसला उन्होंने क्यों किया? नंबर 1 इसलिए किया कि वो देखना चाहते थे कि कहीं अंदर से ही तो नहीं कि उनको गिराना चाह रहा, और अगर अंदर से ही कोई उनको गिराना चाह रहा है और सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप क्या वाकई उसी नहज पे हैं,
जैसा कि वो समझते हैं या कोई गड़बड़ है। ये सारी चीज़ें उन्होंने महसूस की थी। महसूस करने के बाद उनकी अपनी असेसमेंट, तो उन्होंने एतमाद का वोट लेने के लिए उन्होंने ये ऑप्शन इख्तियार किया। उसकी रीज़न ये थी कि वो चेक करना चाह रहे थे कि कहीं उन पे अचानक हमला ना हो जाए, सियासी हमला, अचानक सियासी हमला ना हो जाए। आज अगर सैयद यूसुफ गिलानी साहब जीत सकते हैं हफीज़ शेख को हरा के, तो कल को कुछ भी हो सकता है। और 169 वोट हफीज़ शेख साहब ने लिए, तो उनको 3 वोट और चाहिए, 3 वोट और भी मिल सकते हैं। लिहाजा उन्होंने एक तो ये चेक किया, अपने इत्तेहादियों को भी चेक किया और अपने क्या कहना चाहिए इस्टेब्लिशमेंट को भी चेक किया, और उनको ये वोट मिल गया और वोट उन्होंने ले लिया। उसके बाद उनकी जो तकरीर थी उसमें भी बहुत सारे इशारे थे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब MQM, उन्होंने ये कहा, उन्होंने अपने बाकायदा तौर पे चार्टर ऑफ डिमांड पेश की कौमी असम्बली के इजलास में, और उन्होंने कहा कि हम आपके साथ खड़े हैं, हमने आपको एतमाद का वोट दे दिया, लेकिन अब आपको भी हमें वापस लौटाना होगा, हमें हमारा एतमाद। और उन्होंने आवाम का भी जिक्र किया कि आवाम को भी देना पड़ेगा एतमाद, और तब्दीली का भी जिक्र किया कि तब्दीली अब महज नारा नहीं होनी चाहिए, अब ये तब्दीली नज़र आनी चाहिए। फिर उन्होंने अपने लापता अफराद का जिक्र किया, फिर उन्होंने अपने सियासी मुतालबात भी पेश किए। तो एक बात ये जहन में रखिए कि अब जो इत्तेहादी हैं वो अब खुल के ओपनली, पहले वो बंद कमरों में मुतालबात पेश करते थे, और अब वो अलल ऐलान खुलेआम वो अपने मुतालबात पेश कर रहे हैं और अपने तहफ़्फ़ुज़ात बयान कर रहे हैं कि हमारे ये तहफ़्फ़ुज़ात हैं, हम इन शराइत पर आपके पास आए थे और इन शराइत के साथ हम आपके साथ रहेंगे। उसके बाद आ जाएँ डॉक्टर फहमीदा मिर्ज़ा। डॉक्टर फहमीदा मिर्ज़ा ने भी इसी तरह की गुफ्तगू की, और उन्होंने भी एक इत्तेहादी के तौर पे बात की, और ये भी नज़र आया कि इत्तेहादी का मतलब इत्तेहादी है, इत्तेहादी का मतलब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं है। शेख रशीद साहब ने बात की महंगाई की, तो उस साथ ही साथ आमर लियाकत हुसैन ने भी एक तकरीर की। लेकिन वज़ीर आज़म इमरान खान क्या कह रहे थे? वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपनी हुकूमत की कारकर्दगी तो बता दी, बिल्कुल ठीक है, लेकिन एक बात उन्होंने की, और वो बात ये की कि NRO का जिक्र किया कि माजी में NRO दिए गए, नवाज़ शरीफ को दिया गया और एक आसिफ अली जरदारी साहब को दिया गया। पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज़ 2 NRO दिए गए, परवेज़ मुशर्रफ साहब ने दिए, और ये दोनों NRO जो हैं उन्होंने कहा कि मुल्क की तबाही का सबब बने, और परवेज़ मुशर्रफ को उन्होंने कौमी मुजरम करार दिया, उनका जुर्म कौमी जुर्म करार दिया ये वाला। और वो कह किसको रहे थे? और फिर दोबारा उन्होंने वही बात की, और अब भी जो उनको मात हुई सैयद यूसुफ गिलानी की जीत की सूरत में और हफीज़ शेख की शिकस्त की सूरत में, वो भी इन दोनों पार्टियों ने दी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज़ ने। तो वो किसको सुना रहे थे? क्योंकि वो सुना रहे थे, कन्वे कर रहे थे कि अब आप ऐसा ना करें, यानी परवेज़ मुशर्रफ साहब का नाम ले रहे थे और मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट का जिक्र कर रहे थे, और उन्हीं को ये समझाने की कोशिश कर रहे थे कि ये मामला है और ये NRO का सिलसिला बंद होना चाहिए। अपनी ओपोजिशन क्लियर कर रहे थे कि मैंने तो तमाम जो हैं जब भी मुझसे मांगा गया मैंने तो इनकार कर दिया। और फिर उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से भी मुखातिब हुए, नैब से भी मुखातिब हुए कि जिस तरह की सपोर्ट चाहिए गवर्नमेंट की तरफ से वो हम आपको देने के लिए तैयार हैं, लेकिन इनको ना छोड़ा जाए, ये जिन्होंने मुल्क लूटा है इनको ना छोड़ा जाए। ये 2 बातें ख़ास तौर पे उन्होंने की। फिर एक और बात भी की, फिर उन्होंने अपने अरकान से भी मुखातिब हुए और इत्तेहादियों से भी मुखातिब हुए, और अगेन उन्होंने अपनी लिमिट बता दी कि ये मेरी लिमिट है, मैं इससे बाहर नहीं जाऊंगा।
اور اس سے باہر جانے پہ مجھے کو مجبور بھی نہ کرے۔ یہ بھی وہ کنوے کر رہے تھے مختلف کوارٹرز کو کہ میری تو اسٹرگل ہی 22 سال کی یہ ہے، 22-24 سال کی، میں اس سے باہر نہیں جا سکتا، میں پارٹی منشور سے باہر نہیں جا سکتا، میں نے کرپٹ عناصر کو نہیں چھوڑنا، بدعنوانوں کو نہیں چھوڑنا، وہ ان کو ڈاکو کہتے ہیں، چور کہتے ہیں، لٹیرے کہتے ہیں۔ لیکن کیا اس کے بعد پھر انہوں نے پرانی باتیں بھی کی کہ کس طریقے سے ان سے انار مانگے گئے، اور نواز شریف کا خاص طور پہ ذکر کیا کہ کابینہ کو یہ بتایا گیا کہ بہت ہی ان کی بری حالت ہے، اور شیرین مزاری جو ہیں ان کے آنسو نکل گئے کہ بہت مشکل سے آنسو نکلتے ہیں، ان کے عام حالات میں نہیں نکلتے۔ تو یہ جو ساری چیزیں تھیں وہ یہ کہہ رہے تھے کہ یہ گڑبڑ ہے، اور کنوے کرنا یہ چاہ رہے تھے کہ یہ ڈیل ڈھیل اس طرح کی چیزیں بند ہو جانی چاہیے، اور اگر وہ پلیئر ہی نہیں ہے، رنگ میں موجود ہی نہیں ہے شریف فیملی اور زرداری صاحب، تو پھر ان کے ساتھ ان کو انگیج کرنے کی کیا ضرورت ہے۔ تو یہ وہ چیزیں تھیں جو کہ کہی گئیں، اور خان صاحب نے اگلا سٹیپ بھی بتایا کہ آئندہ وہ کیا کرنا چاہتے ہیں۔ پھر انہوں نے عثمان بزدار کا بھرپور دفاع کیا۔ عثمان بزدار صاحب بھی ایک کیا کہنا چاہیے وہ وجہ تنازع ہے۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ 2.5 سال ہو گئے، 2.5 سال میں پنجاب میں پاکستان تحریک انصاف پولیٹیکلی نون لیگ کو ٹف ٹائم نہیں دے سکی، اور اس کی ریزن وہ یہ ہے کہ ضمنی انتخابات ہوئے، پنجاب بھر میں ہوئے، اور اس میں کوئی ایک سیٹ بھی پنجاب میں بھی ہوئے، سندھ میں بھی ہوئے، کوئی ایک سیٹ بھی پاکستان تحریک انصاف کو نہیں ملی، اور اس میں عثمان بزدار صاحب وزیر اعلیٰ پنجاب ان کا جو ہے معاملہ وہ نظر نہیں آیا۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ کنسرنز ہیں، تو لہٰذا یہ بات بھی انہوں نے عثمان بزدار صاحب کا اس کے باوجود دفاع کیا۔ تو اگین انہوں نے یہی میسیج دیا کہ عثمان بزدار صاحب وزیر اعلیٰ رہیں گے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی انہوں نے کوئی بات نہیں کرنی، اور مسلم لیگ نواز کے ساتھ بھی کوئی بات نہیں کرنی، اور اگر وہ اسی کیا کہنا چاہیے سوچ کے ساتھ آگے بڑھیں گے اور فلیکسیبلٹی نہیں دکھائیں گے، تو معاملات گڑبڑ ہیں۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ قانون سازی جو ہونی ہے، سب سے بڑا مسئلہ قانون سازی کا ہے، ریفارمز ہونا ہے، الیکٹورل ریفارمز ہونی ہیں، یہ ساری چیزیں جو ہونی ہیں وہ کیسے ہوں گی۔ پاکستان تحریک انصاف کے اندر بھی یہ چیز موجود ہے، اور انٹرنل بھی وہ یہ باتیں ہوتی رہتی ہیں کہ معاملے کو آگے بڑھایا جائے۔ پارلیمان کو چلانا ہے تو اپوزیشن کے ساتھ مل بیٹھنا چاہیے، اور جو بزنس ہے پارلیمنٹری بزنس اس کو آگے بڑھانا چاہیے۔ تو یہ بھی ایک معاملہ تھا۔ اس کا مطلب بالکل واضح ہے کہ اگر یہ چیزیں اسی طریقے سے بڑھتی ہیں تو آنے والے دنوں میں مشکلات ہوں گی۔ ابھی جو فوری طور پہ ابھی تو آج کا دن تو اعتماد کے ووٹ والا دن تو ہو گیا پورا، اس کے بعد باہر آپ نے دیکھا کہ کتنی ٹینشن تھی پارلیمنٹ کے باہر۔ وہاں پہ ڈاکٹر مصدق ملک، احسن اقبال، شاہد خاقان عباسی صاحب اور مریم اورنگزیب صاحبہ، ان کی بھی ہاتھا پائی ہوئی پی ٹی آئی کے ورکرز کے ساتھ۔ یہ وہ چیزیں ہیں جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ کشیدگی بہت زیادہ ہے۔ پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان کو اگین وزیر اعظم عمران خان نے تنقید کا نشانہ بنایا، اور ان کا جو پریس ریلیز تھا اس کو مسترد کر دیا، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کو یہ کہ وہ معصوم ہے نہیں مانا کہ وہ معصوم نہیں ہے، بلکہ انہوں نے کہا کہ اگر یہ انتخابات صحیح ہیں تو پھر خراب کیسے ہوتے ہیں۔ تو ان کا پھڈا الیکشن کمیشن آف پاکستان سے بھی آگے جا رہا ہے، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان میں آپ کو معلوم ہے کہ فارن فنڈنگ کیس بھی موجود ہے۔ یہ کشیدگی بڑھے گی، اور سید یوسفزئی گیلانی کا نوٹیفیکیشن رکوانے کے لیے، کامیابی کا نوٹیفیکیشن رکوانے کے لیے جو
پاکستان تحریک انصاف کی خواتین ارکان نے پیٹیشن بھی فائل کر دی ہے کہ ان کو کامیابی کا نوٹیفیکیشن جاری نہ کیا جائے، ان کو ڈی نوٹیفائی کیا جائے، اور آڈیو ویڈیو سکینڈل کو لے کے آئے کہ وہ ساری چیزیں پہلے اس کا فیصلہ کیا جائے۔ تو اس سے بھی آنے والے دنوں میں اس سے بھی اندازہ ہو جائے گا کہ آیا وہ کیا ہے۔ خاص طور پہ وزیر اعظم عمران خان نے الیکشن کمیشن آف پاکستان سے کہا کہ وہ انٹیلیجنس اداروں سے ضرور بریفنگ لیں کہ انٹیلیجنس اداروں کے پاس کتنی اطلاعات ہیں کہ کتنا ووٹ بیچا گیا، کیسے خریدا گیا اور کیسے بیچا گیا۔ یہ ساری انفارمیشن انٹیلیجنس اداروں کے پاس موجود ہے۔ تو یہ بھی ہوئی۔ تو مختلف طریقوں سے وزیر اعظم عمران خان نے مختلف لوگوں کو، مختلف کوارٹرز کو کنوے کیا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا ان کے اتحادی ان کے ساتھ رہیں گے۔ اس کی ریزن ہے کہ ایک بات ذہن میں رکھیے کہ انشاءاللہ میں کسی اگلی ویڈیو میں اس پہ ڈیٹیل آپ کو بتاؤں گا۔ کچھ ہی دیر کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی اور متحدہ قومی موومنٹ کے درمیان بھی ملاقات ہوئی، اور اب چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین کا انتخاب ہونا ہے سینٹ کا۔ تو اگلا جو ایونٹ امتحان ہے وہ ہے کہ کیا الیکشن کمیشن آف پاکستان سید یوسفزئی گیلانی کا نوٹیفیکیشن کامیابی کا وہ سٹے کرتا ہے یا نہیں، یعنی اس کو روکتا ہے یا نہیں پی ٹی آئی کے درخواست پہ۔ نمبر 2، چیئرمین سینٹ کون ہوگا اور ڈپٹی چیئرمین سینٹ کون ہوگا، اس پہ بھی اندازہ ہو جائے گا کہ حکمراں اتحاد کتنا تگڑا ہے، پاکستان تحریک انصاف یا وزیر اعظم عمران خان کتنے تگڑے ہیں۔ صادق سنجرانی کو میدان میں اتارا گیا ہے، اس پہ تو مجھے لگتا ہے کہ سارے ہی متفق ہو جائیں گے۔ اب ہے ڈپٹی چیئرمین سینٹ کا مسئلہ۔ ایم کیو ایم نے مانگ لیا ہے ڈپٹی چیئرمین سینٹ، انہوں نے کہا ہمیں دیں۔ ادھر پی ڈی ایم میں مولانا فضل الرحمان صاحب نے مانگ لیا ہے کہ یہ ہمیں دیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی چاہے گی کہ ڈپٹی چیئرمین سینٹ کا عہدہ ہمیں ملے، مسلم لیگ نواز چاہے گی کہ ہمیں ملے، اور یہ سب ہم والے جو ہیں ان میں سے ملنا تو کسی ایک کو ہے۔ ڈپٹی چیئرمین سینٹ کا انتخاب بھی بڑا میننگ فل ہوگا، اس پہ بھی پتہ چل جائے گا کہ وزیر اعظم عمران خان کے لیے خطرے کی گھنٹی ٹل گئی ہے یا ابھی آگے بڑھ رہی ہے۔ یہاں سے نکلیں گے 12 مارچ کو، یہ ہو جائے گا 13 مارچ کو نئے سینٹ، نئے چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین کا انتخاب۔ اس کے ٹھیک 12 دن کے بعد بلکہ 13 دن کے بعد 26 مارچ سے جو پی ڈی ایم ہے وہ لانگ مارچ کا فیصلہ کر چکی ہے، اور ملاقاتوں کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے، ملاقاتیں ہو رہی ہیں، پی ڈی ایم کا اجلاس ہو گیا ہے، اور پی ڈی ایم پنجاب میں بھی حملہ کرنا چاہتی ہے، اور ادھر اسپیکر قومی اسمبلی پہ بھی حملہ کرنا چاہتی ہے، کیونکہ اس کی وجہ ہے کہ وہ 16 ارکان ابھی تک اسی ایوان میں موجود ہیں قومی اسمبلی میں جہاں سے یہ سلسلہ شروع ہوا ہے۔ تو وزیر اعظم عمران خان نے کس کو کیا کہا، کس کو سنایا، یہ اس کے اثرات بھی آنے والے دنوں میں ہوں گے۔ تو میرے خیال میں وزیر اعظم عمران خان وہ کہ ہر طرح کا فیصلہ کر چکے ہیں کہ انہیں آگے کیسے بڑھنا ہے، بطور وزیر اعظم یا بطور اپوزیشن لیڈر، یا پھر بالکل ہی اسمبلی سے بھی باہر سڑکوں پہ۔ وہ اپنی اسٹریٹجی بنا چکے ہیں، ترتیب دے چکے ہیں، لیکن پاکستان اس وقت عام انتخابات کا متحمل تو ہے نہیں، نہ ہو سکتا ہے۔ تو ان ہاؤس تبدیلی کی پی ڈی ایم دھمکی دے رہی ہے کہ ہم ان ہاؤس تبدیلی لے کے آئیں گے، پنجاب میں بھی، اسپیکر قومی اسمبلی کے خلاف بھی، اور اس کے بعد پھر فائنل جو اسٹروک کھیلا جائے گا، پی ڈی ایم کھیلنا چاہے گی، وہ وزیر اعظم عمران خان کے خلاف ہوگا۔ دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے۔ فی الحال پتہ چل جائے گا کہ معاملات چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین کے انتخاب پہ، اور اس کے بعد لانگ مارچ۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت